बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, अगर आप बरतानिया में नए आए हैं, भले किसी भी वीजे पर क्यों ना हो, स्पाउस वीजे पर, स्टूडेंट वीजे पर, स्किल वर्कर वीजे पर, आप अपनी जिंदगी बरतानिया के अंदर शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं, खासतौर पर वो लोग जो कि लंदन में है। हालांकि ये जो मैं आपको बताने जा रहा हूं पूरे बरतानिया का मामला है, लेकिन खास तौर पर लंदन की मैं बात करता हूं। अगर आप नए आए हैं, ये काम मत कीजिएगा जो अब मैं आपको समझाने जा रहा हूं इस वीडियो के अंदर। बहुत सारे लोग आपको ये काम करने का मशवरा देंगे। आप लीगल होंगे, आपने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया होगा, आपने किसी किस्म का कोई कानून नहीं तोड़ा होगा, लेकिन अगर आप ये काम करते हुए पकड़े गए तो खामखाई में रगड़े जाएंगे भाई। क्योंकि वैसे भी बरतानिया के अंदर कवानीन काफी ज्यादा सख्त हो गए, इमिग्रेशन कवानीन में तब्दीली आ रही है, पकड़ धकड़ काफी ज्यादा हो रही है, डिपोटेशन काफी ज्यादा हो रही है। अपने आप को महफूज कीजिए। मशवरा आपको काफी लोग कहेंगे करने का, लेकिन आपने करना नहीं है। क्या काम, अब मैं आपको बताता हूं। मेट पुलिस ने लंदन के अंदर मेट पुलिस ने 120 दुकानों पर छापे मारे, गालिबन शायद 1 या 2 दिन के अंदर ना 120 दुकानों के अंदर छापे मारे। 120 दुकानों में से 9 दुकानों को सील कर दिया और इस सारे मामले के दौरान, ऑपरेशन के दौरान 32 अफराद को हिरासत के अंदर ले लिया, जिनमें कुछ पाकिस्तानी भी शामिल हैं। अब आप सवाल करेंगे, भाई ये दुकानें क्या इलीगल थी? चलाने वाले इलीगल थे? नहीं, ना दुकानें इलीगल थी ना चलाने वाले इलीगल थे। दुकानें भी लीगल थी, मालिकान भी लीगल थे, लेकिन इन दुकानों के अंदर काम क्या हो रहा था? जनाब, मैंने अपनी वीडियो के आगाज में बोला ना आपको कि जो लोग नए आए हैं वो सेटल होने की कोशिश करते हैं। ऑब्वियसली कुछ नहीं होता, मैं इस बात को समझता हूं। एक मुल्क छोड़ के दूसरे मुल्क आते हैं, आपको अपने पैसे काफी हद तक महफूज करने होते हैं, बचाने होते हैं, कम पैसों में चीजें खरीदनी होती हैं। लेकिन एक बात समझिएगा, बरतानिया के अंदर पिछले 1-2 महीने के अंदर बहुत क्रैकडाउन किया गया है। चोरी हुई गाड़ियां, फोन्स, बहुत सारी ऐसी चीजें जिनको आप शॉप लिफ्टिंग कहते हैं कि चोरी कर लेना। अब होता ये कराची में भी आपने देखा होगा कि भाई चोरी की जाती है, चोर बाजार में जाके बेच दिया जाता है, शेरशाह मार्केट में आपको हर चीज मिल जाती है। बरतानिया में, लंदन के अंदर भी ऐसी मार्केट्स मौजूद हैं जो कि चोरी का सामान कम पैसों में खरीद लेती हैं और फिर वो कम पैसों में, मार्केट से कम पैसों में लोगों को, आप लीगल तरीके से खरीदने जा रहे हैं, आपके पास पैसे भी जेन्युइन है, आप खरीदने जा रहे हैं, लेकिन आप ऐसी दुकानों से खरीद रहे हैं जो कि चोरी का माल खरीदती हैं। तो जनाब, ये जो 120 दुकानों पर छापे मारे गए हैं, ये यहाँ से क्या कुछ बरामद हुआ? यहाँ से गेमिंग की जो आलात होते हैं गेमिंग के, वो बरामद किए गए, खाने पीने की अशिया बरामद की गई, कॉस्मेटिक का सामान बरामद किया गया। एक दुकान की बेसमेंट में छापा मारा तो 2000 के करीब फोन बरामद किए गए। ये 2000 के फोन कौन से थे? ये लंदन की सड़कों से चोरी हुए थे, छीने गए फोन, चोरी हुए जो फोन थे ना, कहते हैं जरूरत इजाद की माँ है। जब कहीं ना कहीं आपको जरूरत होती है तो कोई ना कोई चीज इजाद हो जाती है। अब बरतानिया के अंदर पिछले काफी अरसे से ये देखने में आ रहा था यार, चोरी चकारी के वाकयात बढ़ते चले जा रहे हैं। पिछले दिनों मैंने आपको बताया था कि एक वाकया बड़ा हाईलाइट हुआ। पिछले साल एक खातून का फोन चोरी हुआ। वो लंदन की सड़क पे जा रही थी, आए, क्रिसमस का टाइम था शायद, गालिबन 2 लड़के आए, फोन छीना और चले गए। अब उन खातून ने जब अपने फोन को ट्रैक किया तो पता चला भाई उसकी लोकेशन हीथ्रो एयरपोर्ट पर आ रही है। फोन कहीं और से चोरी हुआ, लोकेशन आ रही है हीथ्रो एयरपोर्ट की। उन्होंने पुलिस को बताया, जनाब मेरे फोन की लोकेशन आ रही है। पुलिस वाकई में वहां पर छापा मारती है। हीथ्रो एयरपोर्ट होता है, कार्गो सेंटर होता है, एक कार्गो खोला जाता है तो पता चलता है फोन अंदर मौजूद है, और बहुत सारे फोन अंदर मौजूद है। फिर बाद में पता चला कि भाई ये तो कारोबार चल रहा है, ये तो यहां से फोन छीन के दूसरे मुल्कों में बाकायदा तौर पर भेजे जा रहे हैं। बरतानिया के अंदर ऐसी बहुत सारी मार्केट्स ऐसी हैं जो कि चोरी का सामान खरीदती हैं, और जो नए बरतानिया में आते हैं ना लोग, उनको सेल कर रहे होते हैं कम पैसों में। उनका भी भला, इनका भी भला, सबका भला वाला चल रहा था। लेकिन अब ये भलाई वाला चक्कर ना तकरीबन खत्म हो गया। अब मैं जो पूरी डिटेल्स देख रहा था, 2000 के करीब इन्होंने फोन बरामद किए हैं, गेमिंग आलात हैं, खाने पीने की अशिया हैं, कॉस्मेटिक आइटम्स हैं, जो बेसिक नेसेसिटी होती है, जैसे बेड हो गए, सोफे हो गए, कालीन हो गए, ये तमाम चीज़ें ना जो नए आने वाले लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं अपने घर के अंदर। यूज टीवी हो गए, ये सारी चीज़ें इन्होंने बरामद की हैं। 9 दुकानों को सील कर दिया गया है। 32 अफराद को हिरासत में लिया गया, जिसमें से कुछ ऑब्वियसली लोग पाकिस्तानी या जो उर्दू ज़बान समझते हैं, बोलते हैं, वो लोग शामिल हैं। इनको बाकायदा कर दिया गया है। और आपको लोग मशवरा देंगे, मशवरा गलत भी नहीं है यार। लोग कहते हैं पैसे बचाओ कम जगह, लेकिन वो पैसे बचाना आपके लिए आने वाले वक्तों में कितना भारी हो सकता है आपको क्या पता? क्या पता आपको? कोशिश कीजिए किसी भी ऐसे काम में ना पड़िए जो को आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं जाके पॉइंट आउट होता है कि यार ये
غیر قانونی ہو سکتا ہے تو آپ اس سے اجتناب کیجیے۔ برطانیہ میں چیزیں بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہی ہیں۔ اب یہ جو 32 افراد کو حراست میں لیا گیا ہے، اوبویسلی یہ شک کی بنیاد پر تو نہیں لیا گیا ہوگا۔ 9 دکانوں کو جو سیل کیا گیا ہے یہ شک کی بنیاد پر تو نہیں کیا گیا ہوگا۔ اوبویسلی یہاں پر کچھ سامان بک رہا ہوگا، خریدا جا رہا ہوگا، چوری کا سامان لایا جا رہا ہوگا۔ خریدار کو بھی پتا ہے کہ یہ چوری کا سامان ہے، جو خرید رہا ہے اس کو بھی پتا ہے کہ چوری کا سامان ہے، جو بیچ رہا ہے اس کو بھی پتا ہے کہ یہ چوری کا سامان ہے۔ اور اوبویسلی پھر آپ کو بھائی پاکستان تو وہ ہے نہیں کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ پاکستان میں تو کراچی میں بائک چوری ہو جائے، 1 آدھ گھنٹے کے اندر پوری بائک کھل جاتی ہے اور اسی کے سامنے اس کی گاڑی کا سامان روڈ کے اوپر بکھ رہا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پہ یہ سارا معاملہ نہیں ہوتا ہے، تو بہتر ہے کوشش کیجئے آپ مارکیٹ پلیس سے چیزیں لے لیں۔ مارکیٹ پلیس میں آپ کو یوز چیزیں بہت زیادہ ملیں گی، تو خیال رکھیے، احتیاط کیجئے، اجتناب کیجئے، کسی نہ کسی مسئلے میں نہ پھنسیے، کیونکہ لوگوں کو اپنی نئی زندگی شروع کرنے کے اندر بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اچھا، کافی عرصے سے سارے معاملات چل بھی رہے تھے، برطانیہ کے اندر ہر طرح کا معاملہ چل رہا تھا، ہر طرح کی چیزیں چل رہی تھیں، لیکن اب انہوں نے آ کے اس کی روک تھام اس لیے کی ہے کیونکہ امیگریشن قوانین کافی زیادہ سخت کر دیے گئے ہیں، چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور برطانیہ جیسے ملک کے اندر، لندن جیسے شہر کے اندر چوری چکاری بہت زیادہ بڑھ گئی تھی۔ جیسے آپ راہزنی کی وارداتیں کہتے ہیں، چوری چکاری کی وارداتیں بڑھ گئی تھی، تو کہیں نہ کہیں اس کا استعمال کہیں نہ کہیں چوری کے سامان کا ہو رہا ہوگا نا۔ اور پچھلے دنوں جب یہ فون، میں نے لڑکی کے فون کا بتایا، اس کے بعد پتہ چلا بھائی یہ تو سند بنا دی گئی ہے، 40,000 کے قریب فون برآمد کر لیے۔ جو پورا ایک گینگ تھا جو 40,000 فون لوگوں سے چوری کر کے بیرون ملک بھیج رہا تھا، یا برطانیہ میں ہی اس کو ریگولیٹ کر رہا تھا کہیں نہ کہیں جا کے۔ تو جب کہتے ہیں نا ضرورت ایجاد کی ماں ہے، آپ کو ضرورت پڑتی ہے تو کہیں نہ کہیں سے آپ کو ایجاد کرنی پڑتی ہے، اور وہ ایجاد ہو جاتی ہے۔ اب وہاں پر یہ رازنی کی وارداتیں لے کر آئے ہیں، ہو رہی ہیں، بہت سارے لوگ اس میں ملوث ہیں۔ کوشش کیجئے اپنے آپ کو محفوظ رکھیے، کیونکہ بھائی برطانیہ کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ امیگریشن قوانین میں تبدیلی آئی، بہت تیزی کے ساتھ۔ اسٹوڈنٹ ویزا ہو، وزٹ ویزا ہو، اسپاؤس ویزا ہو، اسکل ورکر ویزا ہو، بے تحاشا ویزے ہیں جس میں کافی زیادہ سختی کر دی گئی ہے، کافی زیادہ۔ اور اب آپ کو ILR چاہیے، ٹھیک ہے، تو آپ کا اسپاٹ لیس قسم کا ریکارڈ ہونا چاہیے، اتنا سبھی اسپاٹ نہ ہو آپ کے کسی بھی قسم کے کیریئر کے اندر۔ اور ان ممالک میں، برطانیہ جیسے ممالک کے اندر، اگر آپ کے بیک گراؤنڈ کے اندر کوئی بھی چیز آ جاتی ہے تو پھر وہ آسانی سے نہیں نکلتی، مشکلات ہوتی ہیں۔ مطلب اگر جیسے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی بھی اگر آپ کے اس میں آ گئی تو بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ خیر، اللہ ہم سب کو ان تمام چیزوں سے محفوظ رکھے۔ اسی دعا کے ساتھ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت۔ کوشش ہوگی کہ اس طرح کی جتنی بھی ویڈیوز ہیں آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں، لوگوں کے پاس اگر انفارمیشن نہیں ہے تو انفارمیشن دی جائے۔ آپ کے پاس کوئی انفارمیشن آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہیں، کوئی بھی واقعہ شیئر کرنا چاہیں، آپ مجھ سے بالکل کر سکتے ہیں۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت۔ زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ جانے سے پہلے گزارش، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا اسٹوڈیو، میں نے نیا چینل بنایا ہے، آپ کے پیار محبت کی ضرورت ہے، آپ اس کو فالو کریں گے، سبسکرائب کریں گے تو یہ چینل بھی سلمان مرزا آفیشیل کی طرح ترقی کر لیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔